Hello, Assalamu alaikum, and welcome back to my YouTube channel. I am Arslan Naveed and you are watching Sports Sciences and Physical Education. Sports Sciences में आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि स्पोर्ट्स साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग होगा। स्पोर्ट्स साइकोलॉजी में आज जो हमारा फर्स्ट लेक्चर है इसमें हम हिस्ट्री ऑफ स्पोर्ट्स साइकोलॉजी देखेंगे। So let's start. Early influences, late 19th to early 20th century, यानी कि ये 19वीं सदी के आखिर का और 20वीं सदी के शुरू के दौर में विलियम जेम्स जो कि अमेरिकन साइकोलॉजी के फादर भी जिन्हें कहा जाता है, ही रोट, इन्होंने लिखा अबाउट द साइकोलॉजी ऑफ स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स साइकोलॉजी के बारे में, एंड हाईलाइटेड, और इन्होंने हाईलाइट किया द इम्पोर्टेंस ऑफ मेंटल फैक्टर्स इन एथलेटिक परफॉर्मेंस, कि मेंटल फैक्टर का एथलेटिक्स के जो प्लेयर होते हैं, जो एथलेटिक खेलने वाले हमारे एथलीट होते हैं, उनकी परफॉर्मेंस के ऊपर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। ये बात इन्होंने 20वीं सदी के शुरू में कही। दूसरे साइंटिस्ट हैं जो कि नॉर्मन ट्रिपलेट कंडक्टेड वन ऑफ द अर्लीस्ट एक्सपेरिमेंट्स इन स्पोर्ट्स साइकोलॉजी। ये नॉर्मन ट्रिपलेट ने सबसे पहले यानी कि सबसे पहला एक्सपेरिमेंट किया स्पोर्ट्स साइकोलॉजी में, जिसमें इन्होंने क्या दरियाफ्त किया, एक्सप्लोरिंग द इम्पैक्ट ऑफ सोशल फैसिलिटेशंस ऑन साइकिलिंग परफॉर्मेंस, यानी कि साइकिलिंग की परफॉर्मेंस के ऊपर जो सोशल फैसिलिटेशन है इसका कितना ज़्यादा असर होता है, इससे कितनी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुई है, जो भी हुआ इसके ऊपर इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया जिससे रिजल्ट शो हुए और ये एक मतलब स्पोर्ट्स साइकोलॉजी एक्सपेरिमेंट्स भी स्टार्ट हो गए। नेक्स्ट, फॉर्मेशन ऑफ द फील्ड, यानी कि इस फील्ड की फॉर्मेशन कब हुई। कोलमैन ग्रिफ्ट रिगार्डेड एज अ फाउंडर ऑफ स्पोर्ट्स साइकोलॉजी, इनको स्पोर्ट्स साइकोलॉजी का फाउंडर भी बोला जाता है। ग्रिफ्ट ने क्या किया, ग्रिफ्ट कंडक्टेड रिसर्च ऑन साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स ऑफ स्पोर्ट्स परफॉर्मेंस एंड एस्टैब्लिश्ड द फर्स्ट स्पोर्ट्स साइकोलॉजी लेबोरेटरी इन द यूनाइटेड स्टेट एट द यूनिवर्सिटी ऑफ इलिनॉइस। अच्छा जी, इन्होंने क्या किया, कोलमैन ग्रिफ्ट ने, इन्होंने साइकोलॉजी की जो है इसकी एक लैब बनाई और लैब बनाने के बाद इन्होंने उसमें बहुत से एक्सपेरिमेंट किए, रिसर्च कंडक्ट की, जिससे कि जो आज की हम देखते हैं स्पोर्ट्स साइकोलॉजी की जो लैब्स वगैरह फार्म होती हैं, तो उसका क्या हुआ, ये फाउंडर हैं, इन्होंने फर्स्ट टाइम जो है ना इसे फाउंड किया था। ठीक है, पायनियरिंग रिसर्च एंड डेवलपमेंट, यानी कि स्पोर्ट्स साइकोलॉजी की जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है ये किस तरह हुई और किसने की। इन 1940s टू 1960s, 1940 से 1960 की दहाई में फ्रैंकलिन हेनरी कंडक्टेड इन्फ्लुएंशियल रिसर्च ऑन मोटर स्किल्स, इन्होंने मोटर स्किल्स और मोटर लर्निंग के ऊपर एक रिसर्च की, एम्फसाइजिंग द साइकोलॉजिकल फैक्टर इन्वॉल्व्ड इन स्किल एंड परफॉर्मेंस, यानी कि किस तरह से इंसान इन मोटर स्किल और मोटर लर्निंग के ज़रिए से अपनी जो स्किल्स हैं उसको किस तरह से बढ़ा सकता है और किस तरह से अपनी स्किल को बेहतर करके अपनी परफॉर्मेंस को इन्हेंस कर सकता है। ब्रूस ने क्या किया, स्टडीड द रोल ऑफ पर्सनैलिटी इन एथलेटिक परफॉर्मेंस, इसने जो पर्सनैलिटी का रोल होता है एथलेटिक परफॉर्मेंस में इसके ऊपर स्टडी की, एंड डेवलप टेक्निक्स, और इसने टेक्निक को डेवलप किया, सच एज इमेजरी को इसने डेवलप किया, एंड सेल्फ टॉक, और सेल्फ टॉक को टू इनहेंस परफॉर्मेंस। ये हम आगे पढ़ेंगे इमेजरी क्या होता है और सेल्फ टॉक क्या होता है और किस तरह से सेल्फ टॉक के ज़रिए से आप अपनी परफॉर्मेंस को तेज कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, अपने आप को उस वक्त के डिप्रेशन या स्ट्रेस से आउट कर सकते हैं। तो ये कंडक्ट किसने की, ये ब्रूस ने की। ठीक है जी। रिकॉग्निशन एंड प्रोफेशनलाइजेशन, जो इसकी प्रोफेशनलाइजेशन हुई ये 1970 से लेके 1980 की दिहाई में हुई। APA डिवीजन 47 बनाया गया, द अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन एस्टैब्लिश्ड डिवीजन 47 एज आल्सो नोन एज द सोसाइटी ऑफ स्पोर्ट एक्सरसाइज एंड परफॉर्मेंस साइकोलॉजी टू एडवांस द फील्ड ऑफ स्पोर्ट साइकोलॉजी, यानी कि ये एक जो है मतलब डिवीजन बनाया गया, एस्टैब्लिश किया गया, एक कमेटी बनाई गई जिसके ज़रिए से कि क्या हुआ, एज द सोसाइटी ऑफ स्पोर्ट्स साइंसेज एंड परफॉर्मेंस साइकोलॉजी टू एडवांस द
فیلڈ آف اسپورٹ سائیکالوجی، جس کے ذریعے سے کہ جدید ٹیکنالوجی اسپورٹ سائیکالوجی میں آ سکے یا اس کو کس طرح سے اس فیلڈ کو آپ اور مزید بڑھا سکتے ہیں. اولمپک انوالومنٹ، اولمپک کی انوالومنٹ بھی آ گئی. اسپورٹ سائیکالوجسٹ بینگ ورکنگ ود دا اولمپک ایتھلیٹس اینڈ ٹیم ریکوگنائزنگ دا سائیکولوجیکل فیکٹرز ان ایلیٹ پرفارمنس، یعنی کہ ایلیٹ جو پلیئر ہیں ان کی پرفارمنس میں سائیکولوجیکل فیکٹرز کو بھی نوٹ کیا گیا، جس کے ذریعے سے کہ ان کی پرفارمنس کو انہینس کیا گیا. No doubt, with the psychological aspects, we can enhance the performance of athletes easily. Advancement and integration. اب یہ اب 2019 سے 90 سے 2000 کے دور میں applied research increased focus on applied research in sports psychology, exploring intervention and techniques to enhance performance, motivation and mental well-being. جس کے ذریعے سے کہ کیا ہوا، ٹیکنیک میں بہتری آئی، پرفارمنس میں بہتری آئی، موٹیویشن کو بہتر کرنے کے نیو طریقے ڈیولپ کیے گئے، اینڈ مینٹل ویل بینگ، جس سے کہ پلیئر مینٹلی بہتر رہے. ٹھیک ہے جی. انٹیگریشن اینڈ ود کوچنگ، کوچنگ میں کس طرح سے اس نے انٹیگریٹ کیا اسپورٹ سائیکالوجی. کولیبوریشن ود اسپورٹ سائیکالوجسٹ اینڈ کوچز ٹو ڈیولپ مینٹل اسکل ٹریننگ پروگرام. ٹھیک ہے جی. اینڈ آپٹیمائز پرفارمنس، یعنی کہ کوچز نے اسپورٹ سائیکالوجسٹ کی ہیلپ لی، جس کے ذریعے سے کہ انہوں نے ان کو ایسے پروگرام ریفر کیے جس سے ایتھلیٹ کی مینٹل گروتھ ہوئی، مینٹل ڈیولپمنٹ ہوئی، اور ان کو ایسے پروگرام فالو کروا کے ان کی جو پرفارمنس ہے اس کو انہینس کیا گیا اور آج تک کیا جا رہا ہے. کرنٹ ٹرینڈز، آج کے موجودہ کون سے ٹرینڈ چل رہے ہیں. ٹیکنالوجی اینڈ ڈیٹا، یوٹیلائزنگ آف ٹیکنالوجی سچ ایز بایو فیڈ بیک ڈیوائس اینڈ ورچوئل ریالٹی ٹو انہینس ٹریننگ اینڈ پرفارمنس اسیسمنٹ. بالکل جی، بایو فیڈ بیک ڈیوائس کے ذریعے سے بھی پلیئر کے مینٹل لیول کو چیک کر کے اس سے بھی ڈیٹا حاصل کیا جاتا ہے، اور ورچوئل ریالٹی دکھا کے، یعنی کہ پلیئر ایسے فیل کرتا ہے کہ یہ اب مثال کے طور پہ فائنل میچ ہو رہا ہے، یہ ایک بالر کو فیس کرنے سے پلیئر ڈرتا ہے، یا کوئی نیو جو پلیئر ہوتے ہیں ان کے لیے یہ چیز ضروری ہوتا ہے کہ ان کو ایک ایسی ورچوئل ریالٹی دکھائی جاتی ہے، ایسی مطلب بنا دیا جاتا ہے اس فیلڈ کو، جس سے کہ انہیں محسوس ہوتا ہے کہ ہم ان گراؤنڈ یا ان فیلڈ کھیل رہے ہیں، جس کے ذریعے سے کہ ان کو پرفارمنس کرنے میں اور مطلب فرسٹ ٹائم جب وہ جاتے ہیں تو ان کے اوپر وہ پریشر ریلیز ہوتا ہے. مینٹل ہیلتھ اویئرنیس، گریٹر ایمفسائز آن ایتھلیٹ مینٹل ہیلتھ، addressing issues such as stress, anxiety and depression and providing sports and counseling services. بالکل جی، mental health awareness بھی آئی، جس کے ذریعے سے کیا ہوا کہ stress, anxiety اور depression، یہ سارے ہم آگے پڑھیں گے سائیکالوجی میں. آپ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ یہ کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں اور کس طرح سے یہ اسپورٹ پرفارمنس پہ امپیکٹ کرتے ہیں. ان کو کیا ہوا، مطلب ان میں ہیلپ ہوئی، ان میں کونسلنگ کرنے کے یعنی کہ طریقے بتائے گئے جن سے کہ پلیئرز کی پرفارمنس میں کافی زیادہ بہتری آئی. سو تھینکس الاٹ. آج کا ہمارا لیکچر یہیں پہ اینڈ ہوتا ہے. ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. یہ ہسٹری یاد رکھنے کے لیے ہوتی ہے، یہ امپورٹنٹ اس لیے بھی ہوتی ہے تاکہ ہمیں ایک اوور ویو مل جائے کہ ہماری فیلڈ کس طرح سے یہ ہم اسٹڈی کر رہے ہیں کس طرح سے سٹارٹ ہوئی اور اس میں کس طرح سے ڈیولپمنٹ ہوئی. ڈیولپمنٹ کبھی کمپلیٹ نہیں ہوتی، آج بھی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. سو تھینکس الاٹ. امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ رہی ہوگی. اینڈ سوری آفٹر لانگ ٹائم میں ایک ویڈیو بنا رہا ہوں کیونکہ تھوڑا بیزی تھا. تو چینل کو لائک بھی کر دیں، سبسکرائب بھی کر دیں. دعاؤں میں یاد رکھیں، بڑوں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.